बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 अक्टूबर बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। लाहौर हाई कोर्ट में तालीमी इदारों में जो हरासा करने से मुतल्लिक़ एक केस था और लार्जर बेंच बनाया गया था, उसमें अहम समाअत हुई है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और मैं आपको बताऊँगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान से मुलाकातों से मुतल्लिक़ जो अहम पेशरफ़ सामने आई है। मेडिकल उनके जो ज़ाती मुआलिजीन हैं उनकी मुलाकातों से मुतल्लिक़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने समाअत की, अहम हुक्मनामा जारी किया। और साथ हम बात करेंगे 26वीं आइनी तरमीम का पहला नतीजा बरामद हो गया है और हुकूमती इत्तेहाद को वोट देने वाले पार्लियामेंट के मेंबर ने इस्तीफ़ा दे दिया है। और साथ में आपको बताऊंगा रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने चीफ जस्टिस की तकर्री से मुतल्लिक़ अहम मरासला जारी कर दिया, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि पेशावर हाई कोर्ट में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा उनके ख़िलाफ़ जितने भी मुकदमात हैं वो तफसीलात मंगवाने के लिए और गिरफ़्तारी से बचने के लिए पेशावर हाई कोर्ट से रजू किया था। हाई कोर्ट में वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की दरख्वास्त पर समाअत हुई। दरख्वास्त गुज़ार अली अमीन गंडापुर अपने वकील आलम खान की वसातत से पेश हुए। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर में दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया कि दरख्वास्त गुज़ार सूबे का वज़ीर आला है और उनके ख़िलाफ़ इस्लामाबाद और पंजाब में मुकदमात दर्ज किए गए हैं। उन्होंने कहा हमारे ख़िलाफ़ मुकदमात तो दर्ज हैं लेकिन उनकी तफसीलात हमारे पास मौजूद नहीं हैं। वज़ीर आला अदालत में पेश हुए, रोस्ट्रम पर आकर कहा कि मुझ पर मुख्तलिफ़ शहरों में मुकदमात दर्ज किए गए। पेशावर हाई कोर्ट ने पूछा कि ये अवामी मुंतखब नुमाइंदे और सूबे के सरबराह हैं, इनके ख़िलाफ़ मुकदमात की मालूमात क्यों नहीं दे रहे? वज़ीर आला को मालूमात फ़राहम की जाएँ। सरकारी वकील ने कहा वफाक और वफाकी इदारों से मालूमात ले सकते हैं मगर पंजाब हुकूमत से नहीं। हाई कोर्ट ने रिमार्क दिया कि आप क्या बात करें, पंजाब वफाक का हिस्सा है, ये ना कहें, आपके दायरे इख्तियार में नहीं। हाई कोर्ट ने वज़ीर आला के ख़िलाफ़ मुकदमात की तफसीलात तलब करते हुए कहा कि इस्लामाबाद समेत जहाँ पूरे मुल्क में मुकदमात दर्ज हैं उसकी तफसीलात फ़राहम की जाएँ और अली अमीन गंडापुर को किसी भी मालूम नामालूम मुकदमे में गिरफ़्तार न किया जाए। और 14 नवंबर तक उनकी जो दरख्वास्त ज़मानत है, हिफाजती ज़मानत की दरख्वास्त, उसको मंजूर किया गया और अदालत ने तमाम मुकदमात का रिकॉर्ड भी तलब कर लिया और किसी भी मुकदमे में गिरफ़्तार न करने का हुक्म भी दिया है। अब देखते हैं कि तफसीलात कब तक आती हैं और अदालत की जानिब से मज़ीद क्या कार्रवाई की जाती है। इमरान खान की एक अहम दरख्वास्त थी जो दायर की गई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने अहम समाअत की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला का ये मौक़िफ़ था कि इमरान खान के जो 3 मुआलिज हैं उनकी इमरान खान से मुलाकात करवाई जाए। 2 हफ़्तों बाद एक दफ़ा उनकी मुलाकात हो और पहली मुलाकात कल 23 अक्टूबर को होनी चाहिए। आज जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने समाअत की, इमरान खान के वकला पेश हुए। स्टेट कौंसिल ने कहा कि डॉक्टर इमरान खान का एक दिन में 3 दफ़ा चेकअप करता है। 15 अक्टूबर को पिम्स का मेडिकल बोर्ड गया, उसने भी चेकअप किया। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने रिमार्क दिया कि अगर डॉक्टर फैसल तिब्बी मुआयना कर लें तो इसमें क्या हर्ज है, वो उनका ज़ाती मुआलिज है, अगर वो कर ले उनका चेकअप तो इसमें क्या हर्ज है। कल के लिए नोटिस कर रहा हूँ, कल मैं दरख्वास्त पर फैसला करूँगा। अदालत ने इमरान खान की ज़ाती मुआलिज से मेडिकल चेकअप की दरख्वास्त पर सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल को कल के लिए नोटिस जारी कर दिया और मज़ीद समाअत कल तक मुलतवी कर दी और कल जज साहब ने कहा कि मैं इसके ऊपर फ़ैसला दूंगा। तो कल उम्मीद है इमरान खान के ज़ाती मुआलिज की भी इजाज़त मिल जाएगी और साथ बुशरा बेगम की FIA के मुकदमे में ज़मानत भी मंजूर कर ली जाएगी। और सबसे अहम जो एक दरख्वास्त दायर की गई है वो तौहीन अदालत की दरख्वास्त है। वो सरदार एजाज़ इसहाक़ खान साहब के जो फ़ैसला था जिसमें उन्होंने बाकायदा तौर पर कमीशन मुकर्रर किया था जो इमरान खान की वकला से मुलाकात में मौजूद होगा। अदालत ने कहा था कि अगर आपने मुलाकात में कोई रखना डाला तो हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते में इमरान खान के लिए अदालत लगाएंगे, नैब केसेस या उनके जितने भी ट्रायल हैं। अब चूँकि पहले सरदार एजाज़ इसहाक़ खान साहब थे नहीं तो वो पहले एक दरख्वास्त दायर की गई थी, वो जो दूसरी खातून जज साहब हैं उनके पास लगी थी, इस वजह से समाअत में कोई कार्रवाई आगे नहीं बढ़ी थी। अब चूँकि जज साहब तशरीफ़ ले आए हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो दरख्वास्त आज दायर कर दी है, कल उस जज साहब के पास लगेगी और तगड़े तरीके से मुलाकात का भी हुक्मनामा कल आने को है। और चूँकि हमेशा तौहीन अदालत की दरख्वास्त उसी जज के पास लगती है जिसका फ़ैसला होता है, इस वजह से ये भी नहीं हो सकता कि उसको चीफ जस्टिस साहब की अदालत में लगा दिया जाए। तो कल का दिन इंतहाई अहम है। लाहौर हाई कोर्ट में एक लार्जर बेंच बनाया गया था तालीमी इदारों में जो तालबात को हरासा करने से मुतल्लिक और फेक न्यूज़ का जो केस था। मुबैना तौर पर जो वीडियोज़ और मुख्तलिफ़ तरह की ख़बरें आई थी पंजाब कॉलेज से मुतल्लिक और वहाँ किसी वाक़या से मुतल्लिक, तो उस पर 3 रुकनी बेंच चीफ जस्टिस आलिया नीलम, जस्टिस फ़ारूक हैदर और जस्टिस अली ज़िया बाजवा ने समाअत की। DG FIA अहमद इसहाक़
عدالت میں پیش ہوئے ڈائریکٹر ایف آئی اے سرفراز ورق پیش ہوئے، آئی جی پنجاب عثمان انور پیش ہوئے، ڈی آئی جی انویسٹیگیشن ذیشان اصغر اور ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران عدالت میں پیش ہوئے۔ سماعت کے آغاز پر وکیل وفاقی حکومت نے کہا کہ عدالت کی ہدایت کے مطابق جو انکوائری شروع کی گئی میں وہ پیش کرنا چاہتا ہوں، جس کے بعد وکیل وفاقی حکومت نے ڈی جی ایف آئی اے کے تفتیشی رپورٹ عدالت کے سامنے رکھی۔ وکیل وفاقی حکومت اسد باجوہ نے بتایا کہ ہماری رپورٹ دو حصوں پر مشتمل ہے، ایک میں دونوں طالبات کے نام لکھے اور دوسرے میں نام ظاہر نہیں کیے۔ معزز بینچ، یہ آپ دیکھ لیں کون سی ریکارڈ کا حصہ بنانا ہے۔ تفتیشی رپورٹ پر جسٹس عالیہ نیلم نے ریمارکس دی کہ یہ کافی بڑی رپورٹ ہے، ہم پہلے اس کو پڑھیں گے اور پھر اس کے اوپر بات کریں گے۔ جسٹس علی ضیاء باجوہ نے استفسار کیا کہ پنجاب کالج کے واقعے پر کوئی ایف آئی آر بھی درج ہوئی ہے؟ وکیل وفاقی حکومت نے جواب دیا کہ پنجاب کالج کی مدعیت میں ایف آئی اے نے ایک مقدمہ درج کیا ہے، ایف آئی اے نے وہ کیس درج کیا ہے۔ جسٹس عالیہ نیلم نے ریمارک کیا کہ پولیس میں مقدمہ بھی درج ہوا ہے، پولیس خاموشی سے سوئی ہوئی تھی، لیکن 16 اکتوبر کو فل بینچ میں جب کہا گیا کہ آئی جی پنجاب ذاتی حیثیت میں پیش ہو کر واقعات سے متعلق رپورٹ پیش کریں تو پھر پولیس متحرک ہو گئی۔ دوران سماعت وکیل اظہر صدیق ایڈوکیٹ نے کہا کہ حافظ شاکر کورٹ رپورٹر ہے، ایف آئی اے نے مقدمہ درج کیا ہے، اس کے علاوہ سمیع ابراہیم پر مقدمہ درج کیا گیا ہے، عمران ریاض خان پر مقدمہ درج کیا گیا ہے، ایاز میر پر مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ یہ وہ سارے لوگ ہیں جو صرف اپنی ذمہ داری نبھاتے ہوئے کہ جو معاملات تھے یا حالات تھے ان کو رپورٹ کر رہے تھے، انہوں نے کوئی اس حوالے سے کوئی فیک نیوز نہیں دی تھی، ان کو بھی مقدمات میں نامزد کر دیا۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم نے ریمارک دیا کہ ہم دیکھ لیتے ہیں، آپ خاموش رہیں اور اپنی باری پر بولیں، ہم آپ کو ابھی نہیں سن رہے۔ عدالت نے تمام رپورٹس کا جائزہ لینے کے لیے سماعت ملتوی کر دی۔ عدالت نے کہا پہلے ہم چونکہ جو رپورٹس ہیں وہ تفصیلی ہیں، ہم پہلے رپورٹس کا جائزہ لے لیں اور پھر اس کے بعد ہم اس سارے معاملے کو آگے بڑھائیں گے۔ دوسری طرف جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ ہے نئے چیف جسٹس کی تعیناتی کے لیے سپریم کورٹ کے رجسٹرار نے 3 سینئر موسٹ ججز کے نام پارلیمانی کمیٹی کو بھجوا دیے ہیں۔ نئے چیف جسٹس آف پاکستان کی تعیناتی کے لیے رجسٹرار سپریم کورٹ نے 3 نام پارلیمانی کمیٹی کو بھیج دیے۔ ذرائع کے مطابق 3 سینئر ججز کا نام جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر اور جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب وہ پارلیمانی کمیٹی کو بھجوائے گئے ہیں، جن میں موسٹ سینئر جج منصور علی شاہ ہیں اور اس کے بعد جسٹس منیب اور جسٹس یحییٰ آفریدی۔ سپریم کورٹ کی جانب سے ایک صفحے پر مشتمل مختصر رپورٹ بھجوائی گئی ہے، جس میں ججز کا مختصر پروفائل، تاریخ پیدائش، تعلیم، وکالت کی تفصیلات، کب جج بنے، کب ہائی کورٹس کے چیف جسٹس بنے، سپریم کورٹ میں تعیناتی کی تاریخ بھی شامل ہے۔ پارلیمنٹ کا اجلاس آج ہی کچھ دیر کے بعد ہوگا، جس میں باقاعدہ طور پر ججز کی نامزدگی ہو گئی تھی۔ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے فی الحال تو یہ اعلان تھا کہ ہم اس کمیٹی میں نہیں بیٹھیں گے، لیکن سینئر وکلاء نے بھی اور علی ظفر نے اور باقی وکلاء کی جانب سے یہ ضرور مشورہ دیا جا رہا ہے کہ جب آپ پارلیمنٹ کا حصہ ہیں، اس پارلیمنٹ کا جس کو آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا مینڈیٹ نہیں ہے، لیکن آپ پارلیمنٹ کا بھی حصہ ہیں، مختلف پارلیمانی کمیٹیوں کا بھی حصہ ہیں، تو اس پارلیمانی کمیٹی کو بھی نہ چھوڑیں، آپ اپنا موقف تگڑے طریقے سے وہاں رکھیں، اس کے بعد جو بھی ہوتا ہے لیکن آپ کا موقف آنا چاہیے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف چونکہ تھوڑا ٹائم رہ گیا ہے پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں، تو اب فیصلہ کیا جاتا ہے اور کیا پاکستان تحریک انصاف اس میں حصہ لیتی ہے یا نہیں لیتی۔ دوسری طرف 26ویں آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ دینے والے بلوچستان نیشنل پارٹی BNP مینگل کے منحرف سینیٹر قاسم رونجھو مستعفی ہو گئے ہیں۔ اختر مینگل نے ان کو کہا تھا کہ آپ استعفیٰ دیں چونکہ آپ نے پارٹی ہدایات کے برخلاف کیا۔ آپ نے دیکھا اس کی حالت بھی ایسی تھی اور وہ ان کو پہلے بھی ویل چیئر پر لایا گیا تھا، تو اب یہ بھی باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ یہ کوئی غیرت نہیں جاگی کہ جی ہاں ہم سے چونکہ زبردستی یہ غلط کام کروایا گیا، ہماری پارٹی ہدایات کے چونکہ آرٹیکل 63(1) کی خلاف ورزی ہے تو وہ غلط ہی ہوا نا، تبھی تو ڈسکوالیفیکیشن ہے۔ تو چونکہ زبردستی کروایا گیا، ہم مجبور تھے، مجبوری کی وجہ سے ہم نے کر دیا، تو ب ہمارے پارٹی سربراہ نے کہا ہے جی کہ آپ استعفیٰ دیں، تو ہم نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ کچھ تو سوچا جا سکتا ہے اگر آپ پازیٹیو سوچیں کہ انہوں نے اس وجہ سے استعفیٰ دیا ہے، لیکن ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ ادھر سے استعفیٰ دیں گے، ان کو پہلے ہی کہا ہوا ہے کہ ہم آپ کو حکومتی اتحاد کی کسی سیٹ پر سینیٹر بنا دیں گے، اور اربوں روپے پہلے لے لیے گئے ہیں، اور یہ ساری کی ساری جو چیزیں ہیں اس میں 2 تھیں، ایک خاتون سینیٹر ہے نسیمہ احسان، اور ایک طرف اختر مینگل نے سینیٹر قاسم رونجھو سے استعفیٰ مانگا تھا۔ اب وہ دونوں استعفے آ گئے ہیں،
اور اس کے بعد نہیں، ابھی ایک استعفیٰ ہے قاسم روجو کا آیا ہے، اور ابھی ان کی خبریں تو سامنے آ رہی ہیں لیکن ابھی تک استعفیٰ نہیں سامنے آیا نسیمہ احسان کا، اور یہ 26ویں یعنی ترمیم کا پہلا نتیجہ برآمد ہوا ہے، پہلا جو استعفیٰ ہے وہ آ گیا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔